अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानू का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 5वां पारा सूरह अन-निसा की आयत नंबर 52 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अन-निसा आयत नंबर 52। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उलाइकल्लज़ीना लअनहुमुल्लाह व मन यलअनिल्लाहु फ़लन तजिद लहू नसीरा। पिछली आयत में हमने पढ़ा था अहले किताब का ख़ुसूसन ज़िक्र था, और जिनको अल्लाह ने कुरान दिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनके लिए कुरान के हवाले से हुक्म है कि अल्लाह ने जिनको किताब में से एक हिस्सा दिया, किताब में से इल्म दिया या अपने इल्म में से उनको अता फरमाया, और इसके बावजूद बजाय इसके कि वो इस किताब को पढ़ के राह हदायत लेते, उन्होंने शैतान की पैरवी की और बुतों की पूजा की। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ऐसे लोग हैं जो सीधे रास्ते से भटक गए हैं, और ये काफिर हैं, कुफ्र करने वाले, अल्लाह का हुक्म का इनकार करने वाले हैं। उन्हीं की बात हो रही है। उलाइकल्लज़ीना, यही लोग हैं जो राह हदायत पास होने के बावजूद, कुरान पास होने के बावजूद, तौरात और इंजील पास होने के बावजूद, और अंबिया की तालीमात सारी अपने पास होने के बावजूद भी उस रास्ते से हट गए। उन्होंने किताब को पसे पुष्ट डाल दिया, उसको पढ़ते नहीं हैं, उस पर अमल नहीं करते, और यहूद ने तो उसमें तारीफ़ भी कर दी। कुरान में तहरीफ मुमकिन नहीं है क्योंकि इसकी हिफाजत अल्लाह ने अपने ज़िम्मे ली है। उलाइकल्लज़ीना, यही लोग हैं लानहुमुल्लाह, जिन पे अल्लाह ने लानत फरमाई है। अल्लाह की लानत का मतलब है अल्लाह ने इनको अपनी रहमत से दूर कर दिया। ये इंसान का निज़ाम इस दुनिया में भी और आखिरत में भी बेहतरीन तब भी चल सकता है जब उसके ऊपर अल्लाह की रहमत हो, अल्लाह का फजल हो, तो अल्लाह ने इनको अपनी रहमत से दूर फरमा देगा। वमन यलअनिल्लाह, और जिसके ऊपर फिटकार पड़े अल्लाह की लानत, अल्लाह की, फ़लन तजिद लहू नसीरा, तो उसका कोई मददगार नहीं, अल्लाह के मुकाबले में कोई मददगार नहीं है। कोई दुनिया का ताकतवर तरीन इंसान हो या दुनिया का नेक तरीन इंसान हो, कोई भी हो, अल्लाह के मुकाबले में कोई मदद नहीं कर सकता। तो अल्लाह फरमा रहे हैं, ए लोगो, अल्लाह के हुक्मों को माने, अल्लाह की किताबों को माने, वही को माने जो अंबिया पे हुई है। अगर नहीं मानोगे, अपनी मर्ज़ी से चलोगे, शैतान के पीछे चलोगे, अपनी मनमानियाँ करोगे, तो अल्लाह की तरफ से लानत होगी, और जिसके ऊपर अल्लाह की लानत, अल्लाह की फिटकार पड़ गई, तो उसका कोई मददगार नहीं, ना इस दुनिया में है और ना आखिरत में। ये दुनिया तो गुजारा चलेगा जैसे तैसे करके, लेकिन यहाँ भी चैन नसीब नहीं हो रहा, और आखिरत में उसके लिए जहन्नम होगी। अम लहुम नसीबम मिनल मुल्की, क्या उनके पास बादशाही है? ये अल्लाह के मुकाबले में क्यों सरकशी करते हैं, क्यों नाफरमानी अल्लाह की करते हैं? अम लहुम, क्या उनके पास नसीबन, हिस्सा है, मिनल मुल्क के बादशाही का? क्या अल्लाह ताला ने उनको कुछ लिख के दे दिया है कि तुम इसके मालिक हो, जो चाहो इस करो? नहीं, अल्लाह ताला ने तो इंसान को खलीफा बनाया। हमने पहले, सबसे पहले इब्तिदा में अल्लाह ने बताया कि तुम मेरे खलीफा हो, और मेरे हुक्मों को इस दुनिया में अपने ऊपर भी नाफज करना है, और अपने दूसरे लोगों तक भी इसको पहुंचाना है, और इस दुनिया में दीन का निज़ाम, अल्लाह का निज़ाम, अल्लाह के हुक्मों का निज़ाम कायम करना है। तो अल्लाह फिर झंझोड़ के पूछ रहे हैं, सवाल कर रहे हैं इंसानों से, अम लहुम नसीबुम मिनल मुल्क, क्या इनके पास बादशाही का कुछ हिस्सा है जो अल्लाह ने उनको दिया है? फ़इज़ल ला युतूना, या कि पस जब नहीं देंगे वो, अन्नासा, लोगों को, नकीरा, उसमें से कोई खजूर की जो गुठली के ऊपर होता है वो सफ़ेद सा झिल्ली चढ़ी, उसके बराबर। अल्लाह फरमा रहे हैं कि तुम अपने आप को किस बुनियाद पे इस चीज़ का मुस्तहिक समझते हो कि तुम अल्लाह की बादशाही में शरीक हो, और तुमने लोगों में रिज़्क तकसीम करना है, और तुम्हारी मर्ज़ी होगी जिसको दोगे और जिसको नहीं दोगे। नहीं, तुम्हारी कोई हैसियत नहीं, तुम एक मखलूक हो। अगर अपनी कामयाबी चाहते हो तो अल्लाह के हुक्मों को मानो, अल्लाह की किताबों को मानो। तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है कि तुम किसी का कुछ रोक सको, इसलिए शैतान के पीछे नहीं जाना। दुनिया में अगर मुसीबतें आती हैं, कोई आजमाइशें आती हैं, वो अल्लाह की तरफ से होती हैं, और नेक इंसानों के दर्जात को बढ़ाने के लिए होती हैं। और अगर उनसे कोई गुनाह सरज़द हुआ होता है जो बशरियत का तकाज़ा इंसान से हो जाता है, तो उसका माफ़ी का सबब बनती हैं।
ام یحسدون الناسا، یا جو اللہ نے ان کو، یا اللہ نے، یا یہ گمان کرتے ہیں، ام یا صدونہ، یا یہ جو لوگ حسد کرتے ہیں لوگوں سے، الا ما آتاہم اللہ، جو کچھ عطا کیا ہے اللہ نے، یعنی اللہ نے اپنے فضل سے، من فضل ہی، اپنے فضل سے جو لوگوں کو عطا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی عطا کیا ہے؟ یہ جو دنیا کا روزی رزق جس پہ ہم زیادہ خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یہ اللہ نے عطا فرمایا، اللہ کے ہاں اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ اللہ کے ہاں فضل سے مراد ہے اور اللہ کی عطا سے مراد ہے ہدایت، اور اللہ تعالیٰ کی کتاب، آسمانی کتاب۔ ان یہودیوں کا ذکر کریں تو تورات اور انجیل کی بات ہے، اگر ہم مسلمانوں کی بات کریں جن کے لیے یہ قرآن نازل ہوا ہے تو یہ قرآن ہے۔ یہ اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے، یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، یہ اللہ کی سب سے بڑی عنایت اور اللہ کا سب سے بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں کلمہ نصیب کیا، نبی نصیب کیے، کتابیں نصیب کی پڑھنے کے لیے، اور ہمیں مسجدیں عطا کی جس میں ہم جا کے نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ کیا یہ لوگ یہودی جو ہیں مسلمانوں سے حسد کرتے ہیں یا ان کے بارے گمان کرتے ہیں کہ جو کچھ اللہ نے انہیں فضل سے عطا کیا ہے اس کے بارے میں ان کو حسد ہے کہ ہمیں نعمت ملی ہے، ہم اس سے محروم ہو رہے ہیں، تو یہ ان کو بھی اس سے محرومی ہے، وہ اس بات کا حسد کرتے ہیں جو اللہ نے فضل کیا ہے، ان کو کلمہ نصیب کیا، ان کو مسلمان بنایا، ان کو ایمان نصیب کیا اور ان کو قرآن مجید عطا فرمایا ہے۔ فقد آتینا آل ابراہیم، اور یقیناً بے شک ہم نے ہی عطا کی تھی آل ابراہیم، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو، الکتاب، کتاب۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے اللہ نے آگے نبوت کا ایک سلسلہ شروع کیا تھا، حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام، اور اس سے آگے جو اللہ نے سلسلہ عطا کیا، تو اللہ فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اور ان کی آل کو ہم نے ہی کتاب عطا کی، وہ اللہ کی طرف سے آئی کتاب ہے، والحکمت، اور ان کو جو دانائی کی باتیں سکھائیں، جو حکمت کی باتیں سکھائیں، اس کتاب کے اندر جو تعلیمات تھی، اس کی جو روح تھی، جو ہم نے سکھائی ہے وہ بھی ہم نے دی ہے۔ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا، اور ہم نے ان کی اولاد کو بڑی بڑی سلطنتیں عطا فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت اللہ نے ان کو ایسی دی کہ نہ اس سے پہلے کسی کے پاس ایسی سلطنت تھی، نہ اس کے بعد قیامت تک کسی کے پاس وہ سلطنت ہوگی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ چیز ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امانت ہے جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے ان کو عطا کی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی سلطنت تھی، یہ ساری کی ساری حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو اولاد ہے، اللہ نے ان کو کتابیں بھی ان پہ نازل فرمائیں، ان کو ان کتابوں کے معنی اور مفہوم اور صحیح سے حکمت بھی عطا فرمائی، اور ان کو ملک عظیم بھی عطا فرمایا، لیکن دینے والی صرف اور صرف میرے رب کی ذات ہے، کسی اور کا کوئی کمال نہیں۔ اور یہی ان انبیاء نے تعلیم دی ہے کہ یہ سب کچھ دینا، سب کچھ بادشاہی، یہ ساری کی ساری یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہے، اور جو اللہ کا فضل ہے وہ ہے راہ ہدایت۔ جس کو راہ ہدایت مل گیا، جس کو قرآن کی سمجھ مل گئی، جس کو دین کی سمجھ مل گئی، اس پہ اللہ کا فضل ہو گیا۔ اور جس نے اس سے روگردانی کی اللہ کی کتابوں سے، قرآن سے، تورات سے، انجیل سے، وہ دنیا میں بھی پھٹکارا گیا اور آخرت میں بھی اللہ کی رحمت سے محروم ہو گیا، کیونکہ اللہ کی رحمت کے بغیر نہ کسی کی بخشش ہوگی، نہ کسی کو شفاعت نصیب ہوگی، نہ کسی کو کوئی وہ جنت کا راستہ بھی نظر نہیں آئے گا اللہ کے فضل کے بغیر۔ جو کچھ ہم نے صحیح سے پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں، دلوں میں بٹھا دے، جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہوگی، اللہ ہمیں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے، دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے۔